बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान ने अमेरिका को दिया बड़ा झटका। ईरान पर हमले के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार अमेरिका के जंगी तैयारों के होश उड़ गए हैं। ऐसा तबाहकुन हथियार ईरान ने इंस्टॉल कर दिया है, जिसको देखने के बाद अमेरिका जो है वो हमले की जुर्रत करने से पहले 100 मरतबा सोचेगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, इंसारुल्लाह यमन ने एक और जो है वो अमरीकी बहरी जहाज़ को तबाह कर दिया है। इसकी भी मुकम्मल तफसीलात आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका मुतअद्दिद मरतबा ऐलान भी कर चुका है और इसकी तैयारियां भी हो चुकी हैं कि वो ईरान पर हमला करने जा रहा है और इसके लिए उनके रिफ्यूलिंग तैयारे मशरिक़ वस्ता के एक अहम मुल्क में यानी मुत्तहिदा अरब अमारात में आकर लैंड कर चुके हैं। लेकिन नाज़रीन, अब अमेरिका जो है वो बहुत ज़्यादा शशोपंज में पड़ गया है कि आया वो हमला करे या ना करे, क्योंकि जो अस्करी माहिरीन है उन्होंने और वार थिंक टैंक्स ने अमेरिका को वार्न कर दिया है और उसे बताया है कि ये जंग या ये हमला उसकी एक इतनी बड़ी स्ट्रेटजिक गलती होगी कि जिसको रिकवर करने के लिए शायद उसे कई साल लग जाएंगे और उसे एक बहुत बड़ी तबाही से दो चार होना पड़ सकता है। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि ईरान जो है वो वक्त के साथ साथ ऐसे ऐसे हथियार मंजर आम पर लेकर आ रहा है कि जिससे अमेरिका जो है उसके होश उड़ गए हैं। या नाज़रीन, अमेरिका ये सोच रहा था कि वो अपने बुलंदी पर परवाज़ करने वाले तबाहकुन जो फाइटर तैयारे हैं उनको इस्तेमाल करेगा ईरान पर हमले के लिए, और ये जो स्ट्राइकिंग फ्लीट है ये वहाँ पे मौजूद अमेरिका के मुमकिन तौर पे B-52 बम्बार तैयारे हो सकते हैं। और अब नाज़रीन, जो ईरान ने एयर डिफेंस सिस्टम मंजर आम पे लाया है उसके बाद अमेरिका हमला करने से पहले 100 मरतबा सोचेगा, क्योंकि ये एयर डिफेंस सिस्टम कोई आम नहीं बल्कि नाज़रीन ये ब्रेव 373 एयर डिफेंस सिस्टम है। और नाज़रीन, इसकी जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि ये एयर डिफेंस सिस्टम रूस के दुनिया के माने हुए S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की रिवर्स इंजीनियरिंग है यानी वही टेक्नोलॉजी, उससे ज़्यादा तबाहकुन रेंज और मेड इन ईरान। तो ईरान ने अपने तौर पर पाबंदियों की वजह से उन्होंने बेशुमार ऐसे हथियार जो है वो तैयार कर लिए हैं कि जो अमेरिका सोच भी नहीं सकता था। शायद पाबंदियां ना लगती तो ईरान जो है वो इतने तबाहकुन हथियार तैयार ना करता। लेकिन ईरान को पता है कि मुझे अपनी इन पाबंदियों के दौरान अपनी तैयारियां भी जारी रखनी है। और नाज़रीन, वैसे इस्लाम के अंदर भी वही कहा जाता है कि वही कामयाब होते हैं कि मुसलमान अपनी तलवार की धार को तेज़ रखें और अपने घोड़े जो है वो तैयार रखें। घोड़ों से मुराद डेफिनेटली आपके जो वार के हवाले से व्हीकल्स होते हैं, जो दुश्मन तक पहुंचने की आपकी व्हीकल्स हैं वो, तो नाज़रीन उसमें ईरान के पास तबाहकुन मिसाइल्स मौजूद हैं जो कि लॉन्ग रेंज भी हैं, शॉर्ट रेंज भी हैं, और उनमें से ऐसे वेपन्स भी हैं जो कि एटमी वॉरहेड्स ले जाने की सलाहियत रखते हैं। अब नाज़रीन, ईरान ने इसी दौरान पाबंदियों के दौरान ही यूरेनियम अफज़दगी जो है उसको भी बढ़ाया और अब ये भी अमेरिका और इसराइल जो है वो शशोपंज में पड़े हुए हैं कि मुमकिन तौर पे ईरान जो है वो अपने एटमी सलाहियत जो है वो भी हासिल कर चुका हो या उसके पास एटमी हथियार भी मौजूद हों। हालांकि उसका बाकायदा तौर पे कोई ऐलान नहीं किया गया, लेकिन बहरहाल ये चीज़ उनके उसमें मौजूद है सबकॉन्शियस के अंदर कि अगर ऐसा हुआ तो ईरान जो है वो कोई भी कदम उठा सकता है। अब नाज़रीन, ये जो ब्रेव 373 डिफेंस सिस्टम है ये इंतहाई बुलंदी पर उड़ते हुए जहाज़ों को और आने वाले किसी भी जो इंटरसेप्ट जो हमला करने के लिए कोई भी जो दुश्मन की तरफ से मिसाइल फायर किया जाएगा या फिर उनकी जानिब से ड्रोन भेजा जाएगा तो उसको बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ तबाह करने की सलाहियत रखता है। ये चूँकि S-400 के हवाले से आपको पता है, हम मुतअद्दिद वीडियोस भी उस पर बना चुके हैं कि S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो दुनिया का माना हुआ एयर डिफेंस सिस्टम है और ईरान जो है उसने अपना होममेड ये बनाया है, तो ये इसलिए उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये तमाम इसके हिस्से पुर्जे वहाँ पे ईरान के अंदर ही बनते हैं और अगर कोई प्रॉब्लम होती है, कोई भी मसला ये मतलब जंग बड़े पैमाने पे फैलती है
تو اوور آلنگ اور ایئر ڈیفنس سسٹم کو مینٹین کرنا ایران کے اپنے ہاتھ میں ہوگا، جو کہ پرابلمٹک ہوگا امریکہ کے لیے۔ ناظرین دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلے کہ امریکہ کو ایک اور بڑا جھٹکا لگا ہے، اور وہ انصار اللہ یمن کی جانب سے۔ انصار اللہ یمن ناظرین بالکل کسی قسم کا کوئی بھی لوز پوائنٹ نہیں دے رہے، بلکہ وہ کوئی بھی ان کی حدود کے اندر، جو ان کی بحری حدود ہیں اس کے اندر جو بھی بحری جہاز آتا ہے وہ اس کا راستہ اگر اسرائیل کی جانب ہو تو اس کو نہیں چھوڑتے۔ کل ناظرین ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل کی طرف جانے والا امریکہ کا ایک تجارتی بحری جہاز کل سمندر برد کیا گیا تھا، جس پر اینٹی شپ میزائلوں سے حملہ کیا گیا تھا۔ اور ناظرین آج امریکہ کو ایک اور بڑا جھٹکا لگا ہے۔ امریکہ کا جنگی بحری بیڑا جو کہ اس میں خلیج عدن کے پانیوں میں موجود ہے، اس کی موجودگی کے اندر یو ایس ایس کول جو ایک تجارتی بحری جہاز ہے اس کو اینٹی شپ میزائلوں سے نشانہ بنا کر تباہ کر دیا ہے انصار اللہ یمن نے۔ اور ناظرین یہ 24 گھنٹوں میں دوسرا حملہ ہے، دوسرا بحری جہاز امریکہ کا تباہ ہوا ہے۔ ایک چھوٹی چیز نہیں ہوتی بحری جہاز ناظرین، ایک بہت بڑا ایسٹ ہوتا ہے کسی بھی ملک کا، اور اس کو دوسری مرتبہ یعنی دوسرے جہاز کو تباہ کرنا ایک بڑا پیغام ہے امریکہ کے لیے، اور خاص طور پہ برطانیہ کے لیے بھی، جو ابھی صرف جو ہے پرواز کے لیے پر جو ہے وہ تول رہا ہے کہ وہ اپنے طیارہ بردار جہاز کو خلیج عدن کے پانیوں میں بھیجے گا، ریڈ سی کے اندر بھیجے گا۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ کا جنگی بحری بیڑا موجود ہونے کے باوجود ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ ان پر متواتر حملے ہو رہے ہیں؟ تو ناظرین آج برطانیہ نے اور امریکہ نے ایک بار پھر جو ہے وہ سادہ شہر جو ہے اس کو نشانہ بنایا تھا، یمن کا جو سادہ سٹی ہے اس کو، تو اس کی وجہ سے پھر انصار اللہ یمن ادھار تو رکھتے نہیں، اور انہوں نے دوسرا بحری جہاز بھی سمندر برد کر دیا ہے۔ ناظرین یہ بڑا جھٹکا ہے امریکہ کے لیے، برطانیہ کو بھی مزہ مل چکا ہے، اور دیگر ممالک تو خیر آگے آنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ناظرین یمن کے پاس کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ پچھلے 8 سالوں سے مسلسل وہ حالت جنگ میں ہے، اور ان کی تیاری اتنی زبردست ہے کہ وہ بالکل ایکوریسی کے ساتھ ہٹ کرتے ہیں، وہ ڈرون کے ذریعے ہوں، وہ اینٹی شپ میزائلوں کے ذریعے ہوں، ان کے پاس بیلسٹک میزائلوں کا ایک بڑا ذخیرہ موجود ہے، اور خود کش جو ہے وہ ان کے پاس ٹارپیڈوز جو سب میرینز ہیں وہ موجود ہے۔ تو آنے والے دنوں کے اندر اگر جنگ کا دائرہ کار پھیلتا ہے تو پھر امریکہ کا جو طیارہ بردار بحری جہاز ہے وہ بھی نشانہ بن سکتا ہے۔ اور ناظرین یوں کہہ لیجئے کہ دے آر سٹنگ ڈکس، اور یہ بالکل پانی میں تیرتی ہوئی بطخوں کی طرح ہیں، اور خاص طور پہ اس ایریا کے اندر ریڈ سی کے اندر ان کا قبرستان بنتا جا رہا ہے۔ ابھی تک دیکھا جائے تو کم از کم 60 سے زیادہ جو بحری جہاز ہیں ان کو نشانہ یمنی حوثیوں کی جانب سے بنایا جا چکا ہے، اور مزید کو بنانے کے لیے انہوں نے وارننگ دے رکھی ہے۔ انہوں نے کہا جی کوئی بھی جہاز نہیں گزرنے پائے گا جب تک غزہ پر امریکہ کی جانب سے حملے بند نہیں کیے جائیں گے، اسرائیل کی جانب سے حملے بند نہیں کیے جائیں گے، اور ان تمام ممالک کی جانب سے اسرائیل کی مدد کرنا بند نہیں کیا جائے گا تب تک یہ حملے جاری رہیں گے۔ اور اگر یہ حملے بند کر دیے جاتے ہیں، غزہ سے امریکی فوج اسرائیلی فوج جو ہے وہ نکل جاتی ہے، تو پھر جو ہے وہ ہم بھی حملے بند کر دیں گے۔ تو ناظرین اس وقت انصار اللہ یمن پوری طاقت کے ساتھ، یوں کہہ لیجئے کہ انصار اللہ یمن بھی ایرانی ہے، کیونکہ ایران بیکڈ ہے اور ایران کی مکمل حمایت ان کو حاصل ہے۔ ایران واضح طور پہ واضح الفاظ میں کہہ رہے جی ہم ان کی مدد کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، حزب اللہ کی مدد کرتے رہیں گے، حماس کی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور جو عراقی ریزسٹنس فرنٹ ہے اس کی بھی کرتے ہیں۔ تو ایران جو ہے وہ کسی چیز کو چھپا نہیں رہا۔ امریکہ جو ہے بری طرح سے پھنس چکا ہے، حملہ کرنے کے بارے میں یہ سوچتا ضرور ہے لیکن حملہ کر نہیں پاتا، کیونکہ چاروں جانب سے انہیں یوں جکڑ لیا گیا ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔